करने वाला। मैं कुर्बान जाऊं अपने कायद पर। कौन है तुम्हारा कायद? अज़द रज़ा। बोलो ना यार, बोलो। अज़द मियां साहब किबला कायद है ना तुम्हारे? ये पैगाम मसूली है। बेशक बेशक। समझ गया? और सुनाने वाला भी बराबर में बैठा है। समझो है ना? हुजूर कायद मिल्लत के ताल्लुक से एक साहब ने कहा कि मैं वहां मदीने शरीफ मौजूद था, बाबुस्सलाम में जैसे ही गए मुवाजहा शरीफ में थे, पुलिस वालों ने आपका कांधा पकड़ के आगे करना चाहा, बाप की तरबियत काम आ गई। बेशक। अगर मेरे जुमले को समझ गए हो तो बोल जाओ भाई। बाप की तरबियत काम आ गई। कायदे मिल्लत ने शुरता से, पुलिस वाले शुरती से कुछ कहा नहीं, पुलिस वाले से कुछ नहीं कहा, मुस्कुरा पड़े। बेशक। सरकार फरमाते हैं मन सबरा अला लवाई मदीना, मदीने शरीफ की सख्तियों पर सब्र कर तो सही। अगर हाजियों हज करके मक्का शरीफ से मदीना शरीफ चले जाओ, होटल में अगर एक वक्त का खाना ना मिले तो आहो होगा मत करना, चीखना चिल्लाना नहीं, लड़ना नहीं, किसी पर फाविला मत बचाना, इसलिए कि मौका भूखे रहने का मिला है तो उसी गुंबदे खदरा के पाकीज़ा मकी के करीब मिला है, जिसने मदीने में रहकर 3 दिन भूखे प्यासे रहकर इस्लाम को बचाया है। अगर एक दिन का खाना नहीं मिलता है इसलिए से भूखे रह जाना कि आज मदीने वाले के शहर में रहकर मदीने वाले ही की सुन्नत अदा कर रहा हूँ। अगर तुम्हें कोई तकलीफ आए, कोई भी होगा मत करना, इसलिए कि सरकार आए इरशाद फरमाया मदीने की शक्तियों में सब्र कर तो सही, तुझे मदीने वाला अपनी शफाअत से बहरवर फरमा देगा, तुझे अपनी शफाअत अता फरमा देगा। मेरे कायद के जैसे ही शुरती ने हाथ लगाया, फौरन मुस्कुरा कर देखा, अब मदीने वाले का करम यह हुआ, सैयद साहब क़िबला तवज्जो चाहता हूँ, मदीने वाले का करम यह हुआ कि शुरता भी मुस्कुरा पड़ा और उसके बाद छोड़ के चला गया। ये मुस्तफा का गुलाम जितनी देर चाहा मुस्तफा की बारगाह में अर्ज़ गुज़ार। बेशक बेशक। माशाअल्लाह, समझ गया? अब पढ़िए मेरे साथ मिलके। उठ के जाओ बेशक बेशक। अरे मेरे भाई, आला हजरत बहुत करीब है आपसे, और आला हजरत ने कहा क्यों रजा आज गली सोनी है, उठ उठ, और उठने वालों की आवाज भी तो उठती है भाई। बेशक। और एक जुमला मैं आपको देना वाले हैं कि खास तवज्जो चाहूंगा, हम तो सुन्नी शऊल अकीदा आला हजरत के मसलक को मानते हैं, 2 रंगी नहीं है हमारे यहाँ, 1 रंगी है। बेशक बेशक। समझ गया ना? हमने इमाम अहमद रजा खान के दामन को पकड़ा है और ये इलाका है बरेली शरीफ का, मस्कनन बरेलवी, मशरबन बरेलवी, मसलकन बरेलवी। जो तकरीर कर रहा है वो आपके सामने मशरबन भी बरेलवी है, यानी मेरा पीर भी बरेली में रहता है, मेरा मसलक भी बरेलवी है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी पुश्तीनी बरेलवी हूँ, कहीं और से उठ के नहीं आया हूँ। अगरचे मेरी पैदाइश शिग्रामपुर की है, लेकिन मेरे अल्हम्दुलिल्लाह जद्दे करीब और उनके जद न जाने कब से इस बरेली शरीफ के जिला बरेली ही में रहते हैं। इसलिए बड़े मजे की बात बता रहा हूँ, आप जरा चक्कर लगाइए बरेली शरीफ के चारों तरफ, बड़े धड़ल्ले से कुछ बेवकूफ किस्म के लोग ऐसे मिलते हैं, बड़े मौलाना साहब को कहेंगे आला हजरत कोई वली जोड़ी है, मैंने कहा विलायत तेरे बाप के घर से नहीं बनती है, रसूल पाक के घर से बनती है। मैंने कहा आला हजरत को मुजद्दिद मानता है कि नहीं? तो कहता हाँ मुजद्दिद तो मानता हूँ। मैंने कहा मुजद्दिद किसको कहते हैं, जरा ये तो बता। मुजद्दिद वो होता है जो अपने जमाने के वलियों का सरदार बनाया जाता है। अबे जो मुजद्दिद है अगर वो वली नहीं होगा तो ये टपोरी किस्म के पीर वली हो गए, पीर जैसा वली कामिल है। और एक बात मेरे जुमले पर जरा गौर कीजिएगा, आला हजरत की करामतों को पढ़ना है, हयाती आला हजरत का मुताला कीजिए, करामाती आला हजरत का मुताला कीजिए, आला हजरत के खुलफा को पढ़िए। मैं उनकी विलायत पर एक ही जुमला बोल रहा हूँ और अहले इल्म की खास तवज्जो चाहता हूँ, गौर से सुन दो रहा काबे से आती है जगह। बेशक बेशक। बोलेंगे मेरे इंतकाल के बाद सुभान अल्लाह बोलिए जरा बुलंद आवाज से। या रसूल अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
बोलो। بے شک بے شک ولی ہی نہیں ہے، ولی بنانے والے بھی ہیں۔ بے شک اعلیٰ حضرت کی زبان میں کہوں تو اعلیٰ حضرت کا ایک رسالہ ہے نقاء الصلافہ فی احکام البیعۃ والخلافہ، اس میں اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں پیر دو طرح کے ہوتے ہیں، بے شک ایک وہ ہے جو مرید کر کے صرف سلسلے کے اعتبار سے مدینے والے کی بارگاہ تک پہنچاتے ہیں، جی اس کو مرشد اتصال کہا جاتا ہے۔ اب آپ اصطلاح مت سمجھیے گا، آپ بس اتنا سمجھیے ایک پیر وہ ہوتا ہے جو آپ کو مرید کر کے آپ کا رشتہ، آپ کا سلسلہ ارادت سرکار تک پہنچا دیتا ہے علیہ الصلوۃ والسلام، اور ایک پیر وہ ہوتا ہے جو پیر بنانے ولی بنانے کی بھی حالت رکھتا ہے۔ ایک ہے ولی کر ولی بنانے کی کیفیت اور حالت میں ہوا کرتا ہے، جس کو اللہ نے وہ طاقت عطا فرمائی ہے چاہے تو ولی بنا دے۔ اب میرے امام کی بات کرتا ہے تو کہتا ہے کہ اعلیٰ حضرت ولی نہیں ہے، بڑے مولانا صاحب ہے۔ میں نے کہا پیری زبان کے اس جملے سے کوئی ایسا تو نہیں ہوگا کہ اعلیٰ حضرت کی ولایت سلب کر لی جائے۔ امام احمد رضا خان کے خاندان کو سمجھ تو صحیح، اعلیٰ حضرت کے دادا لقب ہے قطب الوقت، اعلیٰ حضرت کے دادا ولی بھی ہے، ولی کر بھی ہے، اعلیٰ حضرت کے والد ولی بھی ہے، ولی کر بھی ہے، امام احمد رضا خان ولی بھی ہے، ولی کر بھی ہے، حجت الاسلام بھی ولی ہے، مفتی اعظم بھی ولی ہے، مفسر اعظم بھی ولی ہے، میرا پیر تاج الشریعہ بھی ولی ہے۔ اگر تم کس خیال میں پڑے ہوئے ہو اعلیٰ حضرت کو بڑے مولانا کہہ کر تم اعلیٰ حضرت کی شان کو گھٹا پاؤ گے، قسم خدا کی صبح قیامت تک کبھی نہیں گھٹا سکتے۔ اور اعلیٰ حضرت کی ولایت پر لمبی چوڑی گفتگو نہ کر کے صرف ایک جملہ دے رہا ہوں، ہے کوئی تہریہ کا ایسا مسلمان اہل محمد پر بیٹھے ہوئے اہل علم حضرات میں کوئی ایسا جس نے آج تک کعبے کی صدا کو سنا ہو، جس نے کعبے کی دیوار کی بات سنی ہو؟ قسم خدا کی کوئی نہیں ملتا۔ یہ آج کے دور کا شاعر نہیں ہے، یہ وہ امام احمد رضا خان ہے جو دل میں ہوتا ہے وہی زبان پہ آتا ہے اور کہتا ہے کروں کی امت ہے اہل جمعہ بڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارا اعلان نہیں۔ یہ وہ امام احمد رضا خان ہے جب گئے خانہ کعبہ کا طواف کرنے تو کہنے لگے غور سے سن کر بے شک یا رسول اللہ۔ توجہ ہے، توجہ ہے، میری طرف دیکھیے۔ بیٹھو بیٹھو اشرف صاحب کچھ دے دیں گے، کام چلے گا۔ توجہ ہے، اصل میں وسوسے ڈالنے والے کسی بھی شکل میں آتے ہیں۔ بے شک بے شک اب صحیح ہو بیٹا، پیچھے چلو تمہارا کام ہو جائے گا، تم پیچھے بیٹھو، اگر آگے بیٹھو گے تو کام نہیں ہوگا، پیچھے بیٹھو کام جاؤ بیٹا، جاؤ جاؤ پیچھے چلے جاؤ۔ کیا دور آ گیا ہے، کچھ مصیبتیں مال دے کر کے پیچھے کرنا پڑ رہا ہے۔ اللہ سلامت رکھے ان کو، میرے بھائی کو۔ ہاں اب بیٹھو آرام سے، ہاں اب محبت سے ذرا بولو۔ میں نے کہا تھا مسکرانا نہیں، ہنسنا نہیں، پیار سے میری بات کو سنیے۔ اعلیٰ حضرت جب پہنچے نا تو خانہ کعبہ سے ایک صدا آ رہی تھی، کعبہ کوئی انسان ہے؟ بولیے کعبہ کوئی انسان ہے؟ نہیں کعبہ شریف انسان ہے؟ کیا ہے؟ پتھر کا بنا ہے نا؟ جلدی بولے کس کا بنا ہے؟ جو امام احمد رضا خان پتھر کی دیواروں کی آواز سن لے، اگر وہ ولی نہیں ہے تو آج کے دور کی یہ لوگ ولی ہوں گے۔ جی بے شک اور ایک جملہ اور ایڈ کر رہا ہوں، میں آپ سے بھی عرض کروں گا، کسی اہل خیر پیر پر کسی اہل خیر پیر کے اسٹیج پہ جا کر اس کی مدعو ستائش میں کبھی تقریریں نہ کریں، اس لیے کہ آپ کے جملے سند بنتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے آنے والا پیر تو بے سند ہے، لیکن آپ کے جملے اس کو سند دے رہے ہیں۔ بہت سارے لوگوں نے طرح طرح کی کرامتیں کر کے فلاں پیر ہے فلاں پیر ہے، کوئی سیدنا امیر معاویہ کے خلاف بھاگتا ہے لیکن پھر بھی اس کی ولایت پہ حرف نہیں آتا۔ ہم نے کہا یہ نادانیاں چھوڑیے، الحمدللہ رب العالمین۔ اعلیٰ حضرت کے دادا ولی اس لیے کہ اعلیٰ حضرت کے دادا عالم ہے، حجت الاسلام اس لیے ولی کہ وہ بھی عالم ہے، سرکار مفتی اعظم ولی اس لیے کہ وہ بھی عالم ہے، تاج الشریعہ بھی عالم ہے، مفسر اعظم بھی عالم ہے۔ میں نے کہا آج کے دور میں جو جاہل پیر گھوم رہے ہیں ان کے مرید کہتے ہیں ہمارے پیر صاحب ولی ہے۔ سن لو امام شافعی کا قول، امام شافعی کے قول کو اعلیٰ حضرت نے اپنی کتاب مقالے ہو رکھا بے اعجاز شرح العلماء کے اندر ذکر فرمایا۔ امام شافعی
वही फरमाते हैं मत्तखज़ल्लाहु वलिय्यन जाहिला, आज तक अल्लाह ने किसी जाहिल को वली बनाया ही नहीं। बस्ती बस्ती करिया करिया, एक का दरिया फैज का दरिया, हम सबकी बख्शिश का जरिया, अल्लामा मुफ्ती शहजाद आलम साहब किबला, इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत। और सुनिए, खुद गौसे आजम फरमाते हैं दरस्तुल इल्मा हत्ता सिरतो कुतुबा, मैंने इतना इल्म हासिल किया, जरा मेरी तरफ देखना, इतना इल्म हासिल किया कि अल्लाह ने मुझे कुतुब और गौस बना दिया। पता चला इल्म था गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बाद। अब आपकी खास तौर से तवज्जो चाहता हूँ, अगर आपकी मस्जिद का कोई इमाम किसी पीर के ताल्लुक से, जो जाहिल पीर है, अगर गुफ्तगू करता हो, खुदारा उसको गाली मत देना, अपने इमाम की बात को मानना, इसलिए कि इल्म का कमाल क्या है। अगर ये समझना है तो 22वें पारे की आयत करीमा पर क्यों नहीं लेते। मस्जिदों के इमामों को गालियां मिले, हम जैसे खतीबों को गालियां मिले, मुफ्तियाने इकराम को गालियां मिले, अगर किसी जाहिल पीर का रद्द कर दिया जाए तो तुम ही गालियां देते नजर आते हो। अब एक जाहिल पीर के हाथ पर बैठ होने की इजाजत नहीं है तो उसको वली बनाने, उसको वली मानने की इजाजत कहां